बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। सामाईन करम, आज की वीडियो में हम बात करने लगे हैं ख्वाब के अंदर मुर्दे को देखने के हवाले से। ख्वाब के अंदर मुर्दे को देखना बहुत ज्यादा अहमियत का हामिल ख्वाब होता है। इस ख्वाब के देखने की मुख्तलिफ सूरतें और मुख्तलिफ ताबीरात होती हैं। मसलन ख्वाब के अंदर मुर्दे को देखना, ख्वाब के अंदर मुर्दे से बातें करना, ख्वाब में मुर्दे को जिंदा होते हुए देखना, ख्वाब में मुर्दे से कोई चीज लेना, और इसी तरह ख्वाब में मुर्दे को कोई चीज देना, ख्वाब में मुर्दे को रोते हुए देखना, ख्वाब में मुर्दे को गुस्ल देना या कफन देना, मुर्दे के साथ गले मिलना, मुर्दे को कब्र में दफन करना, मुर्दे का कब्र से निकलते हुए देखना, इसी तरह मुर्दे का जनाजा देखना या पढ़ना, मुर्दे से बात करना, मुर्दे के साथ लड़ाई करना। इसके साथ रिलेटेड जितनी भी सूरतें हैं उन तमाम सूरतों और ताबीरात को आपके सामने बयान करेंगे। ख्वाब के अंदर मुर्दे को देखने के हवाले से किसी भी ताबीर को आप मालूम करना चाहते हैं, आप इस वीडियो को पूरा तवज्जो से सुने। इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल आपको आपके ख्वाब की ताबीर मिल जाएगी। और इसके अलावा आखिर में आपको ख्वाब के शर से, अगर कोई साहिब ख्वाब ऐसा ख्वाब देखता है जिसके शर से बंदा पनाह मांगता है, जिसके फितने से बंदा दुआ मांगता है कि मैं बच जाऊं, तो अगर ऐसा कोई बंदा ख्वाब देखता है तो उस ख्वाब के शर से बचने के लिए आपको रूहानी अमलियात और वज़ाइफ भी बताए जाएंगे, ताकि आप उन अमलियात और वज़ाइफ की वजह से इस ख्वाब के शर से महफूज रह सकें। चलिए शुरू करते हैं। ख्वाब में मुर्दे को देखने के हवाले से कितनी सूरतें और कितनी ताबीरात हैं, उन तमाम सूरतों और ताबीरात के बारे बात करेंगे। ख्वाब में मुर्दे मैयत फौतशुदा शख्स को देखने की ताबीरात मुख्तलिफ सूरतों पर मुनहसर होती है। ख्वाब बाज़ औकात रूहानी पैगाम, तंबीह, खुशखबरी या दिल की कैफियत की अलामत भी होती है। ख्वाब में मुर्दा शख्स को जिंदा हालत में देखना, अगर कोई मुर्दा शख्स ख्वाब में जिंदा हालत में नजर आए और वो खुश हो, ये उसके नेक खात्मा और जन्नत की खुशखबरी है। ख्वाब देखने वाले के लिए भी खैर और बरकत की अलामत होती है। अगर वो मुर्दा परेशान हो या खामोश हो तो ये मुमकिन तौर पर उसके लिए दुआ, सदका या मगफिरत की जरूरत हो सकती है। ख्वाब में मुर्दे से बात करना, अगर वो कोई बात कहे जो वाज़े हो, ये बात सच्ची समझी जाती है, मैयत की जुबान से झूठ नहीं निकलता। और अगर वो नसीहत करे, ख्वाब देखने वाले के लिए तंबीह या रहनुमाई है। अगर वो कोई खुशखबरी दे तो ये भी हकीकत में से एक हकीकत की तरफ मस्बत इशारा है। ख्वाब में अगर कोई शख्स मुर्दा को जिंदा करता है, अगर कोई शख्स मुर्दा को जिंदा हालत में देखता है, तो अगर कोई ख्वाब में मुर्दे को जिंदा करता है या जिंदा देखता है, ये दीन और हिदायत की तरफ रुजू करने की अलामत है, या ये किसी गुमशुदा शख्स या मसले के हल की तरफ इशारा करता है। अगर कोई शख्स ख्वाब में मुर्दे को जिंदा करता है या जिंदा हालत में देखता है तो ये दीन और हिदायत की तरफ रुजू करने की अलामत होती है, या किसी गुमशुदा शख्स या मसले के हल होने की तरफ इशारा भी हो सकता है। नंबर 4, मुर्दा शख्स से अगर कोई शख्स ख्वाब के अंदर कोई चीज लेता है तो ये नफा, रिज्क या किसी अच्छी खबर की मिलने की अलामत होती है। अगर वो कपड़ा या पैसा दे तो ये फायदा और खैर की अलामत है। अगर वो कोई फासिद या खराब चीज दे, ये नुकसान या परेशानी की तरफ इशारा होता है। ख्वाब में अगर कोई शख्स मुर्दा से कोई चीज बार बार लेता है या एक बार लेता है तो मुमकिन है कि ख्वाब देखने वाला उस शख्स से दुनियावी या रूहानी ताल्लुक महसूस कर रहा है। ख्वाब में अगर कोई शख्स मुर्दे को रोते हुए देखता है तो अगर वो आहो पुकार के साथ रो रहा है, मुमकिन है कि उसकी रूह को तकलीफ हो रही हो, उसके लिए दुआ की सख्त जरूरत है। सदका करें, उसके लिए खैरात का एहतमाम करें ताकि उसके लिए मगफरत की दुआ भी होती रहे, सदका खैरात भी होता रहे, ताकि उसके पर अगर कोई मुश्किल है, कोई परेशानी है तो वो अल्लाह की मदद नुसरत से दूर हो जाए। अगर वो आंसू बहा रहा हो लेकिन पुरसुकून हो, ये उसकी मगफरत की अलामत भी हो सकती है। ख्वाब में अगर कोई शख्स मुर्दे को गुस्ल देते हुए देखता है तो ये ख्वाब देखने वाले के गुनाहों की मुआफ़ी, पाकीज़गी और तौबा की तरफ इशारा होता है। ये किसी मुर्दा का हक अदा करने, सदका या खैरात की तरफ तवज्जो दिलाने की अलामत भी हो सकती है। ख्वाब में अगर कोई शख्स मुर्दे को कफन में देखता है या कफन पहनाता है तो ये नेक मुर्दे को साफ कपड़े में देखना जन्नत की निशानी होती है। गंदे या फटे कपड़े आजाब या मुहताजी की अलामत भी हो सकती है। ख्वाब में मुर्दा शख्स को गले लगाना,
اگر گلے لگاتے وقت خوشی اور محبت ہو تو یہ طویل عمر اور خیر کی علامت ہوتی ہے۔ اگر مردہ زور سے پکڑ لے یا نہ چھوڑے، یہ ناپسندیدہ حالات یا موت کی طرف اشارہ بھی ہو سکتا ہے۔ صاحب خواب کو چاہیے کہ صدقہ کرے، کیونکہ صدقہ آنے والی پریشانیوں کو بندے سے دور کر دیتا ہے اور صدقے سے بندے کی عمر میں بھی برکت ہو جاتی ہے۔ خواب میں اگر کوئی شخص مردے کے ساتھ کھانا کھاتا ہے تو یہ رزق میں فراخی کی علامت ہوتی ہے۔ اگر کھانے میں خوشی ہو تو برکت ہے، اور اگر خوف یا کراہت محسوس ہو تو یہ دنیاوی نقصان کی نشانی ہوتی ہے۔ مردہ کو خواب کے اندر کوئی چیز دینا، اگر خواب دیکھنے والا مردہ کو کچھ دیتا ہے تو یہ نقصان، مال یا صحت کے خرچ ہونے کی علامت ہو سکتی ہے۔ خواب میں مردے کو زندہ لوگوں کے ساتھ دیکھنا، اگر مردہ شخص زندوں کے ساتھ کھل مل رہا ہے تو یہ تعلقات یا یادداشتوں کی علامت ہوتی ہے۔ کبھی کبھی یہ بھی ظاہر کرتا ہے کہ وہ شخص دنیا والوں کو یاد رکھتا ہے یا ان سے دعا مانگتا ہے۔ خواب کے اندر مردے کو نماز پڑھتے ہوئے یا قرآن پڑھتے ہوئے دیکھنا نیکی کی علامت مردے کی روح کو سکون کی حالت میں ظاہر کرتا ہے۔ یہ خواب دیکھنے والے کے لیے بھی ہدایت اور دین کی طرف مائل ہونے کی نشانی ہو سکتی ہے۔ خواب میں مردہ کو دفن کرتے ہوئے دیکھنا یا دفن کرنا کوئی پرانا معاملہ یا غم دفن ہونے کی طرف اشارہ کرتا ہے۔ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ کوئی گناہ یا بری عادت ترک کر دی جائے۔ خواب میں مردے کو زندہ دیکھنا نیک خاتمہ یا روح کی حالت کی خبر ہوتی ہے۔ مردے سے بات کرنا نصیحت یا سچ بات کی طرف اشارہ ہوتا ہے۔ مردے سے خواب میں کچھ لینا یہ فائدہ پہنچنے کی طرف اشارہ ہوتا ہے۔ مردے سے کچھ چیز دینا یہ خواب کے اندر نقصان پہنچنے کی طرف اشارہ ہوتا ہے۔ خواب کے اندر مردے کو روتے ہوئے دیکھنا یہ مردے کو دعا کی ضرورت، استغفار کی ضرورت ہونے کی طرف اشارہ ہوتا ہے۔ خواب میں مردے کو غسل دینا یا کفن دینا یہ گناہوں سے پاکی یا ذمہ داری کی طرف اشارہ ہوتا ہے۔ خواب میں اگر کوئی شخص مردے کو قبر سے نکلتے ہوئے دیکھتا ہے یا قبر سے نکلتا ہے، اگر وہ مردہ خود بخود باہر آتا ہے یا کوئی اسے نکالتا ہے، اگر مردہ خوش حالت میں نکلے اس کی مغفرت کی نشانی ہے، دین کی طرف رجوع کی علامت ہو سکتی ہے، اور اگر وہ غمگین، پریشان یا گندے کپڑوں میں ہو تو یہ عذاب قبر کی علامت ہو سکتی ہے۔ اس کے لیے دعاؤں اور صدقہ کی ضرورت ہے۔ اگر قبر سے نکل کر کچھ بولے وہ پیغام یا نصیحت سچ سمجھی جاتی ہے۔ بعض مفسرین کے مطابق یہ خواب کسی پرانے راز کے ظاہر ہونے یا مردہ شخص کے حقوق ادا نہ ہونے کی طرف اشارہ ہو سکتا ہے۔ خواب میں مردے کا جنازہ پڑھتے ہوئے دیکھنا، اگر جنازہ سکون سے ہو اور لوگ شریک ہوں تو یہ نیکی، خیر اور دعاؤں کی علامت ہوتی ہے۔ خواب دیکھنے والے کے لیے گناہوں کی معافی یا اجر کی علامت ہوتی ہے۔ اگر جنازہ بغیر نماز کی ہو یا بے ترتیبی ہو تو یہ دین سے غفلت یا کسی دینی فریضے میں کوتاہی، اور اگر مردہ غیر مسلم ہو شناخت کے ساتھ اس کا جنازہ پڑھا جائے یہ غلط فہمی یا دنیاوی معاملات میں الجھاؤ کی نشانی بھی ہو سکتی ہے۔ خواب میں مردے کے ساتھ باتیں کرنا، اگر مردہ شخص کوئی خاص بات کرے وہ سچ مانی جاتی ہے، میت کی زبان سے جھوٹ نہیں نکلتا۔ خواب کے اندر اگر مردے کے ساتھ کوئی شخص لڑائی کرتے ہوئے دیکھتا ہے، لڑائی اگر زبان سے ہو تو اس کی علیحدہ تعبیر ہے، اور اگر ہاتھا پائی سے ہو، مار سے ہو تو اس کی علیحدہ تعبیر ہے۔ اگر مردے سے لڑائی ہو یہ خواب دیکھنے والے کے کسی ناپسندیدہ عمل یا ضمیر کی کشمکش کی طرف اشارہ کرتا ہے۔ خواب دیکھنے والے سے کسی معاملے میں ناراض ہوگا یا اس کے حق میں دعا نہ ہو رہی ہوگی۔ اگر مردہ حملہ کرے یا مارے یہ دنیاوی نقصان، صحت یا رزق میں کمی کی علامت ہو سکتی ہے، اور اگر خواب دیکھنے والا مارے تو یہ مردے کی طرف سے کوئی حق ادا نہ کرنے یا ناراضی کی نشانی بھی ہو سکتی ہے۔ سامعین کرام، یہ تھی خواب کے اندر مردے کو دیکھنے کے حوالے سے مختلف صورتیں اور مختلف تعبیرات جو آپ کے سامنے بیان کی ہیں۔ امید ہے کہ آپ کو آپ کے خواب کی تعبیر مل چکی ہوگی۔ دعا ہے اللہ رب العزت میرے اور آپ کے خوابوں کو ہمارے لیے باعث اور رحمت اور برکت بنائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔